السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفی والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ نام اللہ دا ورد زبان کر لے، دشمن پرے نہ رہن تے پھر آکھیں اللہ پاک دے نام دی ٹھیل بیڑی، تیری بیڑی نہ ترے تے پھر آکھیں سوکے آسوں میدان دے باغ تیرے، یاسر ہرے نہ ہون تے پھر آکھیں پڑھ پاک درود دعا منگی، اللہ پوری نہ کرے تے پھر آکھیں۔ اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام کائنات حضرت محمد الرسول اللہ جنہ مجمع درود پاک دی آواز نہیں آئی، سارے پڑھ لو، پیار نال پڑھ لو تاکہ سونا اللہ راضی ہو جائے، رحمت دا نزول ہو جائے۔ ویسے بھی آج جمعرات دن سیدھا اللہ تو آڈا سلام اپنے یار تک مدینے پہنچا دے گا۔ سارے پڑھ لو اور بار بار پڑھیا کرو جناب محمد، پھر پڑھو سونے دا نام سن کے نا جندہ دل کر دیں اللہ میں نو بار بار مدینے سرکار دے روزہ پاک دے کھڑیا کر کے درود پاک پڑھن دی توفیق دے، وہ اتھے بھی زیادہ پڑھیا کرو انشاءاللہ اللہ پاک ایسے درود دی برکت نال تو انو سرکار دا شہر مدینہ بھی بخا دے گا۔ ہون ساریاں پڑھنے میں سونے دا نام دوبارہ لانگا، کوئی بھی زبان چوپ نہ رہے، اچھی پڑھے آجے تاکہ اللہ راضی ہو جائے۔ جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے میرا سونا اللہ، میرا پیارا اللہ اپنے محبوب تے کروڑا رحمتہ نازل فرمائے۔ انشاءاللہ میرے تو بعد محترم جناب فاضل نوجوان خطیب پاکستان قاری محمد اسقط ربانی صاحب بھی
बड़ा ही जानदार, जिन्ना अल्लाह नूं मंजूर होया, जो मंजूर होया बयान करनगे। और उन्हां तो बाद साडा छोटा वीर मोहतरम जनाब मौलाना सलमान शरीफ साहब भी तशरीफ लियान वाले ने, वह भी बड़ा जानदार, जिन्ना अल्लाह नूं मंजूर होया बयान करनगे। दुआ फरमाओ अल्लाह सारियां दा आना, साडा भी आना ते तुहाडा भी आना, अल्लाह सतमें आसमान ते कबूल कर लै। उच्ची आमीन आखो। मेरा अल्लाह लेखे ला लै, अल्लाह साडा बैठना जरिया नजात बना दे। अज दा प्रोग्राम शादी किंदे जी भाई गनजनफर अशरफ साहब की शादी। दुआ फरमाओ अल्लाह साडे उस बाई की शादी नूं खाना आबादी बनाए। उच्ची आमीन कह दे। उन्हें खुशी के मौके ते ना अल्लाह नूं याद रखे है, बहुत बड़ी गल है। वरना अजकल के अजरे मुंडे नौजवान ये टलदे कित्थे ने, अल्लाह जानदा सारी रात कंजर नचाणगे, भंड नचाणगे सारी रात। मगर जिन्हों अल्लाह तौफीक देवे ना, वेखो साडे भाई ने आपकी खुशी के मौके ते दीन दी, कुरान दी, सोने दे फरमान दी मजलिस ला दी है। दुआ फरमाओ अल्लाह सानू भी इंज दे काम अल्लाह करन दी तौफीक देवे। उच्ची आमीन आखो। नबी अलैहिस्सलाम नूं ना जिस टाइम भी कोई खुशखबरी मिलती, कोई भी खुशी का पैगाम आंदा ना, सरकार उस टाइम मसीत का रुख करते, उस टाइम सरकार मसीत वाले टुर पैंदे, सीधे मेरे पाक मुहम्मद आके मसीते 2 रकतां पढ़ते से। हुण अजकल अल्लाह जानदा बरात तैयार होवे ना, कोई जिहड़ा भावें पक्का नमाजी जिन्होंने अल्लाह तौफीक देवे वो ही मसीते नमाज पढ़ता है, वरना मसीते कोई लागे नहीं होता। अज तो खुशी का मौका फिर जिवें नमाज ही माफ। और ये जो खुशी के मौके बल्कि सिरों 2 रकतां प्यो भी पढ़े, लाड़ा भी पढ़े, उनके भरा भी पढ़न कि अल्लाह ने सानू खुशी विखाई है। 2 रकतां पढ़नियां चाहिए ने। और नबी पाक नूं कोई भी गमी की खबर मिलती ना, परेशानी आंदी, सरकार उस टाइम उस वेले मेरे नबी मसीत का रुख करते सी, आके अल्लाह के घर च उस टाइम 2 रकतां पढ़ते सी। और ये तो कुरान ने भी आख्या ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाम। कोई मुश्किल आ जाए ना, बजाय इधर उधर जान देना, ए पीरां फकीरां तो बचिया करो, इन्हां दे बजाय उस टाइम मसीते आके दो रकतां पढ़िया करो हज दियां। उस तो बाद अपनी परेशानी, अपना दुख, इन्नमा अश्को बसी व हुज़नी इलल्लाह, अल्लाह नूं सुनाया करो। क्यों भी दुख दूर करने वाला कौन है, परेशानी दूर करने वाला कौन है? अल्लाह जानदा है। जे इंसान नूं परेशानी, बीमारी, मुसीबत ना आना आए, जे ये हालात ने, कोई बंदा रब नूं याद ही ना करे। ज्यादा बंदा रब नूं याद भला किदों करदा है? किदों कोई सिर ते पई होंदी, उदों आंदा भी आयते करीमा पढ़ाओ, उदों फिर आके मौलवी दे गिट्टे भी नपदा जी, मौलवी जी दुआ करो। फिर उदों बह के सुभान अल्लाह पढ़दा है, उदों बह के फिर या अल्लाह मैनू मेरी अल्लाह भी मुश्किल टाइम याद आंदा है। दुआ फरमाओ अल्लाह सानू सौखे वेले भी अल्लाह अल्लाह करन दी तौफीक देवे। अल्लाह सानू खुशी विच भी ना अपना जिक्र करन दी तौफीक दे। उच्ची आमीन आखो। इत्थे सरकार नाल असीं भी प्यार करने हैं, सिहाबा भी प्यार करते, साडा ते प्यार है। विआह आ जाए, मेहंदी जा रही, कंजर नचदे पे ने, ढोल बजदे पे ने, और सारा जग रुसदा ते रुस जाए, पर पाक मुहम्मद ना नाराज होन। कुरान आंदा है, अल्लाह पाक फरमांदे ने, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी। जे तुसी मेरे रब नाल प्यार करना चाहते हो, जे तुसी चाहते हो साडा रब साडे नाल प्यार करे,
जे चाहते हो साडा मुश्किल कुशा साडियां मुश्किलां आसान करे, जे चाहते हो साडा रब साडे नाल मुहब्बतां करे ना, करना की अल्लाह पाक फरमांदे ने मेरे सोने नबी जी ऐलान कर दियो फत्तबिऊनी, ओवें करो मेरे पाक मुहम्मद ने जिवें कीता, मेरे पाक मुहम्मद दी इताअत करो। सुन लो ध्यान दे नाल, अज मुंडे दा वे ओ सोने दी अंगूठी पा लैंदा, आखो यार अंगूठी क्यों पाई? आंदा सौरिया ने पाई है, मजबूरी है, खुशी दा मौके है, 4-5 दिन पावांगा ला दियांगा, लेकिन मेरे पाक मुहम्मद दे नाल जे प्यार होवे इंज दे लखां भी सौरे होन, मैं पाक मुहम्मद दियां जुतियां थले लगी मिट्टी तो कुर्बान कर दियां। सौरियां नू राजी ना करी, रहमान नू राजी कर ले, इन्हां सौरियां दी परवाह ना करी, रहमान दी परवाह कर, मदीने वाले दी परवाह कर। आ दसां जिन्हां ने पाक मुहम्मद दे नाल प्यार कीता, मदीना शहर न अल्लाह सोने जिन्ने आए ने मदीना वखा दे, जिन्ने जिन्ने जाना है न छेती जाना आमीन कह दियो। अल्लाह सोने जिन्ने आए ने मक्का वखा दे, मदीना भी वखा दे। बाबा जी आंदे ने जिदों कंधा दिसन मदीने दियां, तैवां सारियां ठर दियां सीने दियां। अल्लाह कारी रमजान साहब दी क़यादत जी अल्लाह सानू सारियां नू मदीना वखा दे। तुसी शेख साहब इत्थे आ जाओ कुर्सी ते उठियो, आ जाओ, अल्लाह तुहानू बरकत देवे। अल्लाह शेख साहब दी क़यादत जी इन्हां उलमा दी क़यादत जी सानू मक्के मदीने दियां ज़ियारतां करा दे। उच्ची आमीन आखो। बाबा जी आंदे ने जिदों कंधा दिसन मदीने दियां, आते सारियां ठर दियां सीने दियां, और दिलों हसद ते बुगज ते कीने दियां, वावा रगड़ मजाइयां होंदियां ने, हर पापी दिल दियां तो के पाइयां खूब सफाइयां होंदियां ने। और बागीवाल दे रहन वाले केड़ा मदीना? बाबा जी आंदे ने जिदों रोज़ा अतहर ऐ नज़र पवे, ऐसा दिल बेसब्र नो सब्र पवे, ऐ बेनूर अखानो नज़र पवे, यकदम रोशनाइयां होंदियां ने, हाथ आटे डब्बां कमीना में, हाथ चौक चौक बवां कमीना में, मंगा रब कोलों शहर मदीना में, पता नहीं किदों मंजूर दुआवां होंदियां ने। जे साडे बाबे समसाम राहिमहुल्लाह आई रोज़ा पाक वाले वेखिया न, साडे बाबे ने जदा कैमरा मारिया, साडे बाबे समसाम ने मोती परो दिते। लगदा बाबा जी समसाम नू ना प्यार ही बड़ा सी मगे नाल। ओए प्यार ते सानू भी है, ओए प्यार ते हर मुसलमान नू, पर लगदा बाबा जी दा अपना ही प्यार है। लगदा बाबा जी नू अपने अंदाज च मुहब्बत है। आई रोज़ा पाक वाले वेखिया न, बाबे समसाम ने मोती परो दिते न, आंदे ने मेरा जी के रदा, मेरा दिल के रदा, ओ सावा गुंबल दे अखियां विच फिरदा, ओ जिन्ने सारी दुनिया
ٹھار دیتی میرا بھی ٹھنڈ پان نو جی کردا جندہ کر دے او بولے باقی پویں چوپ روے جندہ دل کر دا پیا ٹھانڈ پانو بولے باقی چوپ کر جاؤ کڑا مدینہ بابا جی آندے نے جتھے سوتا ہے مدینہ اور جتھے سوتا ہے اللہ جی تیرا نبی ابو بکر عمر عثمان زبین اور سب مائیاں تے اصحاب سبین میرا بھی اتھے مار جان نو جی کردان حضرت ایک یارن انہیں سونے دیا گھٹی پائیے اور باقی والدے رہن والے ایویں 4 منٹ گلہ کرنیاں جانا ویخ میرے والے اور جندہ کلمہ پڑھے آئیوں دی گالی تیانل سن لے چلو اس پیغمبر نو اساں ویکھیا نہیں نا اس پیغمبر دیاں گلاں دھیان سن لے اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت دی نظر پہ گئی نا آؤ فرمان لگے ہوئے میرے یار اے سونے دی انگوٹھی کیوں پائی ہوں تینوں پتہ نہیں نا اے سونا اللہ نے مردان تے حرام کر دیتا ہے ساڑھے ورگا ہوندان دے سونے ایویں 4 دن سوریاں نے پائی اے نشانی دے طور تے پائی نا لا دیاں گا نا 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 انج کر کی انگوٹھی لا دن دے مدینے دے وقت دے بازار دے اندر اے سونے دی انگوٹھی لاگن انج کر کے سوٹ دن دے صحابہ کہن لگیں اوے کملیاں تینوں سرکار نے تا نہیں آکھیا اے سونا لا کے سوٹ دن سرکار نے تینوں ویسے آکھیا اے مردان تے حرام سونا لا دن اے مردان تے حرام اوے دعا کریا کر اللہ جنت دے سونے نصیب کر دیں اوے دعا کریا کر اللہ جنت دے محل دیویں او تھے جنت دیاں اٹاں بھی سونے دیاں لگیاں ہون گیاں اوے انگوٹھیاں چھڑ دے اللہ جنت دیاں سونے دیاں کوٹھیاں دے دیں گے اے صحابی دیاں کھاں جے پانی آگئے آندہ نبی دے یارو اے مینوں بھی پتہ لگ گیا اے سرکار آکے سونا مرتے حرام اے میں بھی سن لے سرکار نے نہیں آکھیا کہ سونا لا کے سوٹ دیں آکھیا پھر سوٹیا کیوں آندہ سن لو جنوں ایک وارا پاک محمد اند کر کے غصے نال ویکھ لین اج دیاں کروڑاں بیاں گوٹیاں ہون سونے دیاں میں سونے دے بول تو قربان کر دیاں انج دیاں کروڑاں بھی سونے دیاں گوٹھیاں ہونا میں سرکار دے بول تو وار دیاں اللہ جان دے سونے دی گل آجے سونے دی اوے پیار تے محبت دا تقاضا ہے اوے چاچے روس دینے تے روس جان اوے مامے جان دینے تے جان تیرے یار بیلی جان دینے تے جان ہاتھ وچوں سونے دا پیار نہ جان دیویں اوے موت دا پتہ نہیں ہوں ایک وارا جدوں پہلی وارا میں عمرے تے گیا سم اللہ تو انہوں بھی لے جائے تے میں نو بھی دوبارہ لے جائیں اللہ جان دے کال دے آئیں حالے بھی خیال زین چے مکہ مدینے دے آرہیں بیٹھے آئی تھے تیان حالے بھی مکہ دیاں گلیاں چیں اوہ تیان حالے بھی بیت اللہ تے پئی جان دے اللہ سونے ایسا انتظام کر دینا اللہ ساڑھے اتھے رہن دے انتظام کر دیں مال کا بار بار زیارتہ نصیب فرما دیں یار تسی آمین کہیں تو بھی آوازارو اللہ جننے آئے نہیں اللہ بار بار زیارتہ نصیب فرما دیں ایک نوجوان وہ بھی میرے نال انکر کے صفا مروہ دے چکر لان تو بعدیں اور صفا مروہ دے چکر اللہ ساڑھی قسمت فرما دیں جویں ساڑھے بابے سمسام دیں
صفا مروا تے کیمرہ ماریا تے موتی پرو دیتے آندھ نے صفا مروا اللہ صفا مروا تیرے شاعر نے اینا تھاواں تے منگیا شاعر نے مائی حاجرہ وانگو بے صبری دیاں مائی حاجرہ وانگو بے صبری دیاں اوتے پھیریاں پان نو جی کردہ اور تسی بھی چلا کو سبحان اللہ اللہ صفا مروا تیرے شاعر نے اونا تھاواں تے منگیا شاعر نے اللہ مائی حاجرہ وانگو بے صبری دیاں پھیریاں پان نو جی کردہ اللہ جنہیں آئینے بخا دیں اے نوجوان صفا مروا تو فارغ ہون لگے اندیاں زلفاں وڈیاں وڈیاں سنن ادھر ہوا وال کٹان لگے ٹینڈ کران لگے نال رو پیندہ میں کہ یار کی گل ایڈا جوان آندہ حافظ صاحب کوئی کروڑ بھی دے ویا ایک نہیں سی لوانا وال کوئی کروڑ بھی دے ویا نہیں سی ٹینڈ کرانی ادھر پاک محمد دا حکم آگے اللہ دا حکم آگے ہونے تھے چپ کر گیا سونے دا حکم ہوندہ صفا مروا کر کے ایتھے توڑ لو آمنی زووی لوا دینی سی جے سونے دا حکم ہوندہ صفا مروا تو فارغ ہو کے ایتھے گردنا کٹانیاں نے اساں تامیوں فنیسی کرنا اوہ سرکار نال پیارے میں دا پا جی میں دا صحابہ نے پیار پا چھڑے اوہ سرکار دے یار کنا پیار کرن والے میرے پاک محمد دیاں صحابیات ایک سونے دی صحابیاں مسجد تے نماز پڑھن لی آئیے اوہ گل بڑے تیان نال سن لو میریاں ماں پہنا بھی تیان نال سن لو میرے سونے دی صحابیاں نا مسجد چے نماز پڑھن دیں اے نماز تو فارغ ہوئی نا اے درس آسمان تو قرآن آ چکے آئے اللہ دا حکم آگیا سونے عورتانوں کہہ دیو پردہ کر کے اے باران عورتاں تے پردہ فرض ہو گئے اللہ والی کرو آئی زینہ حالے پردے دیاں ایتاں نہیں سنن ان کرو نکلی مسجد نماز پڑھن لی آئی آسمان تو پردے دا حکم آگیا نا اے اللہ والی اپنے کرے بچے نو پیغام دے کے کل دی آندھی ساڑھے کروں وڈی چادر لے گیا وڈا کپڑا لے گیا میں اپنے ہاتھ پیر سارا جسم چھپانا جانیاں عورتاں کہن لگیاں او کر خامد کہن لگا آندھے اللہ والی اوے پردے دیاں ایتاں تے ترے تو بعد آئیاں ان ایمیں آجم آکے کر پردہ چادر آپ لے لیں آندھی نہیں ادھروں آسمان والے دا حکم آگئے سونے نبی دا حکم آگئے میں بغیر پردے تو باہر نہیں جا سکتی سونے دے آسمان تو قرآن دی ایتائیاں شراب حرام ہے شروع اسلام چے شراب جیسے شراب حرام ہوئی لکھن والیاں لکھے حدیث پاک چے لکھے سیابہ شراب پیندے پیسن اینا شراب دے کولے گلاسنج کر کے مونہ لائے سن ادھروں جبریل آگنا آکیا سونے شراب حرام شراب حرام سیابہ نے نہیں سوچیا چلو آتے دو کٹ لا لئیے آخری واراں تے دو کو گھٹ لا لئیے نا چلو نہیں پیندے حرام جو ہو گئی نا اینا دے ہتھاں چے گلاسن اینا گلاس رکھ دیتے ڈول دیتے اینا اپنیاں انگلیاں اپنے حلقاں چے ماریاں جڑی شراب پیٹاں چے چلے گئی حرام ہو گئی بھی باہر نکال دیتی ہے
ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਦੀ ਆਂਦੀ ਏ ਤੇ ਕਈ ਜਵਾਨ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਲਿਆਉਣ ਦੀ। ਆ ਕਈ ਜਵਾਨ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਬਰਾਤ ਹੋਏਗੀ, ਰੜੀ ਹੋਣਗੇ, ਮੋਬਾਈਲ ਰੜੀ ਕਰ ਲੈਣਗੇ, ਗਾਣਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਰੜੀ ਕਰ ਲੈਣਗੇ, ਲੁਪੀਆਂ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੀਆਂ ਨਵੀਆਂ। ਕੱਲ ਸ਼ਾਦੀ ਏ, ਫੁੱਲ ਤਿਆਰੀ ਹੋਏਗੀ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ, ਅਯਾਸ਼ੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦੀ। ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਗੱਡੀਆਂ 'ਚ ਕਈ ਜਵਾਨ ਜਾਣ ਨਾ ਬਰਾਤ ਨਾਲ ਸ਼ਰਾਬ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ। ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਨਾ, ਵਿਆਹ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮੌਕਾ। ਉਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਂਦੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਦੇ ਲਈ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਫੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰਕੇ ਲਾਈ ਮੂੰਹ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੱਥੇ ਲੱਗੀ ਹੋਂਡ ਨਾਲ, ਇਹਦਾ ਕਤਰਾ ਸ਼ਰਾਬ ਦਾ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਉਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਂਦੀ 3 ਦਿਨ ਤਿਕਰਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਟਕਰਾ ਮਾਰੀ ਜਾ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾ, 3 ਦਿਨ ਤੱਕ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ। और जिन्ने शराब ढलाया ते जिन्ने शराब रज के पीती उनका की बनेगा। अलामा अलबानी इस हदीस नूं सही करार दिता। सरकार फरमान लगे मैं जहन्नम चों नहर वेखी आ रही सी, पीप दी नहर। फरिश्ते ना पीप जिहड़ी सी ना नहर विचों बंदियां नूं पिला रहे सी। मैं क्या जबरील कौन ने? आख्या सोना शराब पीने वाले लोग ने। जहन्नम दी विचों जिहड़ी नहर आ रही सी पीप ते खून दी। आप फरमान लगे जबरील ये नहर कित्थों आ रही है? जहन्नम च तां अग है, ये कित्थों आ रही है? उत्थे अग दियां लाइटां अंगे आ रहे ते उत्थों पीप ते खून कित्थों आ रहे हैं? आख्या सोने जिन्नियां जहन्नम च जानियां औरतां जहन्नम च जानियां ने, उन्हां दी शर्मगाह जो आ रही है, पिलाई जा रही है शराबियां नूं। दुआ फरमाओ अल्लाह सानू शराब दी लानत कोलों महफूज फरमाए। खुशी होवे गमी होवे। असां कलमा किंदा पढ़िया है? बोलो ते सही। बस गल मुकदी मुका दियां। जिंदा कलमा पढ़िया जे उधर वेख्या जे जग रुस जाए ते रुस जाए, पर मेरे पाक मुहम्मद नाराज ना होन। जे सोना नबी नाराज हो गया, आसमान ते रब नाराज हो जाएगा। रब नाराज हो गया ते समझी सोने तबाही ही तबाही। अल्लाह सानू सही मानिया अल्लाह मुसलमान बनाए। जिन्नी को मेरी हाजरी होगी रब्बाना तकब्बल मिन्ना, अल्लाह जी कबूल फरमा लें। मेरे यारां दा प्यार सी, मुहब्बत सी। अगे मैं उकाड़े पहुंचना, सफर बहुत ज्यादा है। वह आखिर